मेरी अपनी गुज़िश्ता वीडियो में जहां हमने भाई बहन के बच्चों को सदका और खैरात देने की बात कही थी, वो वीडियो आप ज़रूर देख लीजिए। उसमें कुरान करीम की जो आयत है सूरतुल मुनाफिकून की, वो एक लम्हे के लिए हमें तसव्वुर करना चाहिए कि एक इंसान इस दुनिया से जा चुका है, उसकी आंखें बंद हो चुकी हैं, आमाल के दरवाजे सब के सब बंद किए जा चुके हैं, लेकिन वहाँ जाकर उसे एहसास होता है कि असल सरमाया क्या था, और फिर वो हसरत के साथ एक तमन्ना करता है, ए अल्लाह मुझे थोड़ी देर के लिए वापस भेज दे, अगर मुझे मोहलत मिलती तो मैं क्या करता। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं इस तमन्ना को और इस ख्वाहिश को कि वो ये तमन्ना करेगा कि मैं सदका कर सकूं। ये कोई कहानी नहीं है, ये खुद अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम है। वअन्फ़िक़ू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल अन यअतिया अहदकुमुल मौत फ़यक़ूलु रब्बि लौला अख़्ख़रतनी इला अजलिन क़रीब फ़अस्सद्दक़ व अकुम मिनस्सालिहीन। और जो कुछ हमने तुम्हें दिया है उसमें खर्च करो, और इससे पहले कि तुम में से किसी को मौत आ जाए और फिर वो कहे ए मेरे रब तूने मुझे थोड़ी मोहलत क्यों ना दी। ये ख्वाहिश करे मरने से पहले, ये ख्वाहिश करे कि अल्लाह मुझे थोड़ी सी मोहलत दे देता ताकि मैं सदका करता और नेक लोगों में शामिल हो जाता। यहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, गौर कीजिए, इस आयत में इंसान वापसी की तमन्ना कर रहा है, और तमन्ना भी क्यों, क्या करता, नमाज पढ़ता, रोज़े रखता, हज करता, ज़कात देता, ये सारी की सारी चीज़ें न करके वो ये कहता है कि मैं तो सबसे, अगर मुझे मौका मिल जाता तो सबसे पहले जो चीज़ उसकी ज़ुबान पर आती है वो है फ़अस्सद्दक़, ताकि मैं सदका कर सकूं। मैं अगर वापस चला जाता, मैं अगर मुझे मोहलत मिल जाती, मरने से पहले अगर मुझे मोहलत मिल जाती तो मैं क्या करता, नमाज पढ़ता, रोज़े रखता, हज करता। नहीं, ये कह रहा है अल्लाह रब्बुल आलमीन से कि मैं सदका करता। और बार बार रोमाना जब ख्वाब की ताबीर बयान करती हैं तो वो इस लफ्ज़ को हमेशा इस्तेमाल करती हैं, क्या आप सदका ज़रूर किया करें। ये इस बात की दलील है कि सदका वो अमल है जिसकी कदर इंसान को सबसे ज़्यादा उस वक्त समझ में आती है जब वो इस दुनिया से जा चुका होता है, जब वो ख़त्म हो चुका होता है। और सदका सिर्फ माल देना नहीं होता, बल्कि ये दरअसल दिल की पाकीज़गी, अल्लाह पर यकीन और आखिरत की फ़िक्र का नाम है। सदका इंसान के लिए माल को कम नहीं करता, बल्कि उसे बरकत देता है, मुसीबतों को टालता है और कब्र की तारीकी में रोशनी बन जाता है, जन्नत के हुसूल का सबब बन जाता है, अल्लाह की रज़ा और उसकी खुशनुदी हासिल करने का बहुत बड़ा ज़रिया बन जाता है। क्यों? क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मा नक़सत सदक़तुम मिन माल, आप अलैहिस्सलाम ने सही मुस्लिम की यह हदीस, सदका माल को कम नहीं करती। उन्फ़िक़ युन्फ़िक़ अलैक, आप अगर सदका करोगे अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको देगा। इसलिए तो जब एक तरफ खुद अल्लाह रब्बुल आलमीन ये आपको बता रहे हैं कि मरने के बाद इंसान सबसे पहले सदक़े की हसरत करेगा, उन्फ़िक़ युन्फ़िक़ अलैक, ये अल्लाह ताला ने, देखिए हमें, अगर हमें अल्लाह ताला ने हिम्मत और ताकत दी है तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुमले और इन अहादीस को गौर करना चाहिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया, क़ाल अल्लाह तबारक व तआला या इब्ने आदम उन्फ़िक़ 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 अलैक वक़ाल यमीनुल्लाह। ये सही हदीस है, मुस्लिम के अंदर रिवायत मौजूद है कि आप अगर खर्च करेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको अता फरमाएगा। तो अपने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदका करो, सदका माल को कम नहीं करता। इंसान
جب اللہ کی راہ میں دیتا ہے حقیقت میں وہ گھٹتا نہیں ہے بلکہ بڑھتا ہے، کبھی برکت کی صورت میں، کبھی مصیبتوں کی حفاظت کی صورت میں، اور کبھی دل کے سکون کی شکل میں۔ اب اس کو اپنے معاشرے پر رکھ کر دیکھیں، ہمارے ارد گرد کتنے لوگ ہیں جو خاموشی سے مشکلات کا شکار ہیں۔ خاص طور پر اپنے رشتہ داروں کو اگر ہم دیکھیں، بہت عزت اور بہت ہی معزز لوگ ہیں، لیکن اندر ہی اندر کہیں نہ کہیں کوئی فیس نہیں دے پا رہا ہے، کوئی علاج نہیں کروا پا رہا ہے۔ ویسے تو وائٹ کالر ہیں، اچھے نظر آئیں گے آپ کو، اچھے گھر میں بھی نظر آئیں گے، لیکن ہو سکتا ہے کہ اندر ہی سے وہ کمزور ہوں۔ ایسے میں اپنے رشتہ دار کو، بہن بھائی کو، بھتیجے کو، بھانجے کو، ان کی تعلیم اور تربیت کے لیے، ان کی ضروریات اور ان کی فیس یا ان کے علاج و معالجے کے لیے، یہ سب وہ میدان ہیں جہاں آپ صدقہ صرف ایک عمل نہیں رہتا بلکہ زندگی سنوارنے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ تو اگر کوئی شخص اپنے والدین کے لیے ایصال ثواب کی نیت سے صدقہ کرتا ہے اور اسے کسی ایسے مستحق رشتہ دار کو دیتا ہے جو تعلیم کے لیے پریشان ہو یا علاج کے لیے اس کو پیسوں کی ضرورت ہو، تو یہ صدقہ صرف پیسہ دینا نہیں بلکہ کئی عظیم نیکیوں کا مجموعہ بن جاتا ہے۔ صدقہ بھی، صلہ رحمی بھی، اور علم کو پھیلانے میں مدد بھی۔ آپ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے نا کہ مرنے کے بعد سارے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں سوائے 3 چیزوں کے، اس میں علم بھی شامل ہے۔ جو علم آپ نے کسی کو دلوایا یا دلایا یا دیا، آپ نے اگر کسی کے علم کی فیس بھر دی، اس کے مدرسے کی، اس کی اسکول کی، تو یہ اس کو علم سے جوڑنے کے مترادف عمل ہے۔ اس لیے یاد رکھیں، یہی وہ اعمال ہیں جو انسان کے جانے کے بعد بھی اس کے لیے باقی رہتے ہیں۔ یہی وہ روشنی ہے جو قبر کی تاریکیوں میں کام آئے گی، اور شاید یہی وہ عمل ہو جو قیامت کے دن ہماری نجات کا سبب بن جائے۔ اس لیے آج ہی سے ایک عادت بنا لیں، صدقے کو مؤخر نہ کریں، اسے اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ کیونکہ وہ وقت بھی آ سکتا ہے جب انسان خود کہے گا، اے اللہ مجھے واپس بھیج دے، میں تاکہ صدقہ کر سکوں، لیکن اس وقت واپسی نہیں ہوگی، اور وقت جانے کا کس کا کب ہے ہمیں نہیں پتا۔ کل میں مسجد سے باہر نکلا مغرب کی نماز پڑھ کر، تو ہمارے ایک دوست ہے ساتھ میں، وہ سبزی جو بیچتا تھا، اس نے مجھے روک کر کہا کہ تمہیں پتہ ہے جو یہاں پر ٹھیلی لگاتا تھا اس کا انتقال ہو گیا، ہٹا کٹا نوجوان، مشکل سے 30-35 سال کی اس کی عمر ہوگی، کینسر سے کل ہی اس کی وفات ہو گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دوستو، بھائیوں اور بہنوں، اس لیے صدقہ کریں، اپنا خیال رکھیں، اور چینل کی سپورٹ کرنے کے لیے اگر آپ جوائن ممبرشپ کے ذریعے اس چینل کو سپورٹ کریں گے تو یہ بھی آپ کے لیے، آپ کے والدین کے لیے صدقہ جاریہ ثابت ہوگا، لوگوں کو قرآن و سنت سے جوڑنے کا سبب ہوگا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔